2 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक केस की समाअत के दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला ने ये रिमार्क्स दिए थे कि इलेक्शन कमीशन ने खुद आइन की संगीन खिलाफ वर्जी की। क्या बुनियादी हकूक के मुहाफिज होने के नाते हमारी जिम्मेदारी नहीं कि इसे दुरुस्त करें? जबकि जस्टिस काजी फायज ईसा का यह मौकफ रहा कि तहरीक इंसाफ 1 साल का वक्त लेने के बावजूद इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं करवा सकी। तफसीली फैसले में यह कहा गया है कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात मंजूर या नामंजूर होने तक मुंतखब उम्मीदवार पार्टी ओहदेदार तसव्वुर होंगे। तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शंस पर इलेक्शन कमीशन के एतराज पर वजाहत फैसले का हिस्सा बना दिया गया है और इसके अंदर तहरीर किया गया है। पैरा 58 में तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर इलेक्शन कमीशन के एतराज की वजाहत है। सियासी जमात के ओहदेदारान इलेक्शन एक्ट की शेख 208 के तहत मुंतखब होते हैं। मुंतखब ओहदेदारान का सर्टिफिकेट इलेक्शन एक्ट की शेख 209 के तहत दिया जाता है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन की इलेक्शन कमीशन से नामंजूरी पर पुराने ओहदेदार बहाल हो जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में तहरीक इंसाफ को रिलीफ देने पर वजाहत और 2 जजेस के इख्तलाफी नोट पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। फैसले में कहा गया है कि भारी दिल से बताते हैं कि 2 साथी जजेस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अफगान ने हमारे फैसले से इत्तफाक नहीं किया। जिस अंदाज में 2 जजेस ने अक्सरियती फैसले पर इख्तलाफ का इजहार किया वो मुनासिब नहीं। ऐसा लगता है कि 2 जजेस अपनी हदूद से तजावुज़ कर गए। ऐसे मुशाहिदात इंसाफ के आला तरीन इदारे की सालमियत को नुकसान पहुंचाते हैं। ऐसा लगता है कि ये अमल अदालती कार्रवाई में रुकावट डालने की कोशिश है। फैसले में कहा गया कि जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफगान का अमल सुप्रीम कोर्ट के जजेस के मनसब के मुनाफी है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने सुप्रीम कोर्ट के मखसूस नशिस्तों के हवाले से दिए गए अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया था। 2 जज साहिबान की जानिब से 29 सफ़ात पर मुश्तमिल इख्तलाफी नोट में यह कहा गया था कि साबित शुदा हकीकत है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने बतौर सियासी जमात आम इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। हत्ता कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन ने भी आज़ाद हैसियत में इंतखाब लड़ा है। तहरीक इंसाफ मखसूस नशिस्तों के केस में फरीक नहीं थी। इसे रिलीफ देने के लिए आइन के आर्टिकल 175 और 185 में तफवीज़ दायरा इख्तियार से बाहर जाना होगा और आर्टिकल 51, आर्टिकल 63 और आर्टिकल 106 को मुअत्तल करना होगा। अक्सरियती फैसले ने केस के मखसूस हालात की इस्तलाह पर तहरीक इंसाफ को रिलीफ दिया। हमारी जुर्रत नहीं कि उन्हें रिलीफ दें कि जो केस में फरीक ही नहीं थे। कोई रियासती इदारा ऐसे अदालती हुक्म का पाबंद नहीं कि जो आइन से मुताबिकत ना रखता हो। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले में कोई सुकम मौजूद नहीं। जबकि सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने तफसीली फैसले में यह भी लिखा है कि इलेक्शन तनाज़ात हल करने में अदालतों की बुनियादी जिम्मेदारी वोटर्स के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ है। अदालतों ने यकीनी बनाना है कि अवाम के वोटों से मुंतखब अफराद शफाफियत के तहत अपनी जिम्मेदारी संभालें। अदालतें सियासी मुफाद और तासुब से बालातर हों। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला करना था कि किस जमात को कितनी मखसूस नशिस्तें मिल सकती हैं। इन नशिस्तों पर सियासी जमातों की जानिब से नामजद अफराद का इनफरादी हक नहीं होता। इलेक्शन तनाज़ात की नौयत और अदालतों की जिम्मेदारी का मामला पार्टी वुकला ने दलाइल में नहीं उठाया। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में मजीद लिखा है कि इलेक्शन एक्ट का रूल 94 आइन के आर्टिकल्स 51 और 106(3) के मुनाफी है। इलेक्शन एक्ट का रूल 94 इलेक्शन एक्ट और आइन के खिलाफ करार दिया जाता है। लिहाजा इलेक्शन एक्ट का रूल कलअदम और गैर मौसर है। नाजरीन, वाज़ेह रहे कि हर आइनी इदारे के पास ये अपने ज़ाब्ते होते हैं, अपने ज़ाब्ते और रूल्स बनाने का इख्तियार होता है। तफसीली फैसले में इलेक्शन कमीशन के रूल 94 को कलअदम करार दे दिया गया है। इसी रूल के तहत इलेक्शन कमीशन ने बंटवारा किया था मखसूस नशिस्तों का। एक सियासी जमात वो होगी कि जिसके पास सिंबल होगा और अब इस रूल को उड़ा दिया गया है, अल्ट्रा वायर्स करार दे दिया गया है। इस तफसीली फैसले में अहम तरीन सवाल है कि इलेक्शन कमीशन का अगला इकदाम क्या होगा। 5 दिन से इलेक्शन कमीशन लगातार मीटिंग्स कर रहे हैं लेकिन अभी तक कोई वाज़ेह मौक़िफ़ सामने नहीं आया। आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ने 14 सितंबर के वजाहती ऑर्डर को भी फैसले का हिस्सा बनाते हुए यह कहा है कि वजाहती ऑर्डर इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर जारी किया था। वजाहत अपने ही फैसले की करना थी, इसलिए प्री कैन को नोटिस देना जरूरी नहीं था। जब इलेक्शन कमीशन गलतियां करे तो अदालती मुदाखलत जरूरी हो जाती है। मुकम्मल इंसाफ के लिए अदालत की ताकत जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अहम है। इलेक्ट्रल इंसाफ की अदम फरामी जमहूरियत की हैसियत को खतरे में डाल सकता है। इंतखाबी दयानतदारी को कॉम्प्रोमाइज करना जमहूरियत की हैसियत को खतरे में डाल सकता है।
حیران کن بات یہ ہے ناظرین کہ تفصیلی فیصلے سے قبل اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے چیف الیکشن کمشنر کو پارلیمنٹ کی خود مختاری قائم رکھتے ہوئے مخصوص نشستیں الاٹ کرنے سے متعلق خصوصی طور پر خط لکھا اور چیف جسٹس سپریم کورٹ نے 8 ججز کے فیصلے سے متعلق 9 سوالات تحریر کیے۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے اپنے خط میں الیکشن کمیشن کو یہ لکھا کہ جس رکن پارلیمنٹ نے کاغذات نامزدگی کے ساتھ پارٹی سرٹیفکیٹ نہیں دیا وہ آزاد تصور ہوگا۔ وہ آزاد ارکان کے جو ایک سیاسی جماعت کا حصہ بن گیا اسے پارٹی تبدیل کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ پارلیمنٹ نے الیکشن ایکٹ منظور کر لیا ہے، صدر کے دستخط کے بعد نافذ العمل ہو چکا ہے۔ یہ الیکشن کمیشن پارلیمنٹ کے قوانین پر عمل کرے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ ماضی کے ایکٹ کے تحت تھا جس کا اب اطلاق نہیں ہے۔ اب ترمیم شدہ الیکشن ایکٹ موجود رہے گا۔ الیکشن کمیشن پارلیمنٹ اور جمہوری اصولوں کی بالادستی یقینی بنائے۔ عدالتی فیصلے کا تاثر یہ ہے کہ کسی جماعت کے رکن کو دوسری جماعت میں شامل ہونے کی اجازت دی گئی۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ مہینوں بعد آیا جب ارکان پہلے ہی ایک سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار کر چکے تھے۔ ایکٹ کے تحت سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ڈکلیریشن کا کوئی اثر نہیں ہوگا، جبکہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے مخصوص نشستوں سے متعلق مختصر فیصلے سے متعلق ابہام کی درستگی کے لیے دائر کی گئی الیکشن کمیشن اور تحریک انصاف کی متفرق درخواستوں سے متعلق 9 سوالات اٹھائے تھے، جن کا مختصر جواب بھی آج تفصیلی فیصلے میں دیا گیا ہے۔ سوالوں میں یہ پوچھا گیا تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے کہ الیکشن کمیشن تحریک انصاف نے عدالت کے 12 جولائی کے مختصر فیصلے سے متعلق ابہام کی درستگی کے لیے وضاحت کی درخواستیں کب دائر کی تھیں۔ تحریک انصاف اور الیکشن کمیشن کی یہ متفرق درخواستیں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت قائم 3 رکنی کمیٹی کو غور کے لیے کیوں نہیں بھیجی گئی تھیں؟ متفرق درخواستیں کاز لسٹ پر شائع کیے بغیر ہی سماعت کے لیے کیسے مقرر ہو گئی تھیں؟ کیا رجسٹرار آفس نے متعلقہ فریقین اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کو اس حوالے سے نوٹسز جاری کیے تھے؟ کس کمرہ عدالت یا کس جج کے چیمبر میں ان درخواستوں کی سماعت ہوئی تھی؟ متفرق درخواستوں کی سماعت کے بعد ان کے فیصلے کے اجرا کے لیے کاز لسٹ کیوں جاری نہیں کی گئی تھی؟ حکم نامہ سنانے کے لیے درخواستوں کو کسی کمرہ عدالت میں مقرر کیوں نہیں کیا گیا تھا؟ فیصلے کی اصلی فائل اور ان چیمبر سماعت کا حکم نامہ رجسٹرار آفس میں جمع کروائے بغیر ہی اس حکم نامے کو سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر کیسے اپلوڈ کر دیا گیا تھا؟ حکم نامے کو سپریم کورٹ کی آفیشیل ویب سائٹ پر اپلوڈ کرنے کا حکم کس نے دیا تھا؟ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستوں کے کیس میں فیصلہ آنے پر اس پر عمل درآمد میں دشواری کا اظہار کرتے ہوئے سپریم کورٹ میں ایک متفرق درخواست دائر کی تھی اور 8 اکثریتی ججز نے اس درخواست پر ایک ایسے وقت میں وضاحت دی تھی کہ جب مولانا فضل الرحمان کو 2/3 اکثریت کے لیے ہر ممکن طور پر منانے کی کوشش کی جا رہی تھی حکومت کی طرف سے۔ الیکشن کمیشن کی درخواست پر کیس کا فیصلہ دینے والے 8 اکثریتی ججز نے وضاحتی بیان جاری کر دیا تھا جس میں انہوں نے یہ لکھا تھا کہ الیکشن کمیشن کی دشواریوں کی درخواست تاخیری حربہ ہے۔ 4 صفحات پر مشتمل وضاحتی بیان میں ججز نے یہ واضح کر دیا تھا کہ انتخابی نشان نہ ہونے کے باعث سیاسی جماعت کا آئینی اور قانونی اختیار ختم نہیں کیا جا سکتا۔ تحریک انصاف سیاسی جماعت تھی اور ہے، اس نے عام انتخابات میں قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستیں جیتی ہیں۔ فیصلے میں کہا گیا تھا کہ الیکشن کمیشن کا فیصلے کے خلاف درخواست دائر کرنا نہ صرف فیصلے پر عمل درآمد میں تاخیری حربے اختیار کرنا ہے بلکہ فیصلے پر عمل درآمد کو ناکام بنانا یا اس میں خلل ڈالنے کے مترادف ہے۔ اس وضاحت کے بعد مولانا صاحب بھی پیچھے ہٹ گئے تھے اور تب یہ 9 سوال قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سامنے رکھے تھے جن کا جواب آج تفصیلی فیصلے میں دے دیا گیا ہے، جبکہ مخصوص نشستوں سے متعلق کیس میں جسٹس یحییٰ فریدی نے بھی اپنا تحریری اختلافی نوٹ جاری کر دیا ہے کہ جس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ سنی اتحاد کونسل مخصوص نشستوں کی اہل نہیں کیونکہ تحریک انصاف سیاسی جماعت ہے۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں جسٹس یحییٰ فریدی نے 26 صفحات پر مشتمل تحریری اختلافی نوٹ جاری کر دیا ہے۔ اس میں وہ لکھتے ہیں کہ سنی اتحاد کونسل مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے آئینی تقاضوں پر پورا نہیں اترتی۔ سنی اتحاد کونسل کی درخواستیں مسترد کی جاتی ہیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ سنی اتحاد کونسل مخصوص نشستیں لینے کی اہل ہی نہیں، تحریک انصاف سیاسی جماعت اور مخصوص نشستوں کے لیے اہل ہے۔ جسٹس یحییٰ فریدی نے لکھا کہ الیکشن کمیشن فریقین کو سن کر 7 روز میں فیصلہ کرے۔